अस्सलाम वालेकुम। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप सब ठीक होंगे, खुशबाश होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल। अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, अल्लाह का करम है। और आप सुनाएं, सारी प्यारी माएँ बहनें कैसी हैं आप सब लोग? स्पेशली मैं तो आज माओ से ही मुखातिब हूँ भई। कैसी हैं आप और कैसी गुजरी हैं आपकी छुट्टियाँ? क्या कर रहे हैं आपके बच्चे? कौन कौन चला गया है ननिहाल और कौन रह गया है घर में मेरी तरह बस काम करने के लिए और बच्चों को संभालने के लिए? तो जनाब, हमारी छुट्टियाँ कैसी गुजर रही हैं? अगर कोई मुझसे पूछे तो छुट्टियाँ हमारी ऐसी गुजर रही हैं कि सोने की कोई टाइमिंग नहीं है, खाने की कोई टाइमिंग नहीं है, कपड़े गंदे करने की कोई टाइमिंग नहीं है। हाँ, मैं ये कह सकती हूँ कि उठने की टाइमिंग बिल्कुल वही है, सेम जो पहले थी। अब ये है कि फ़र्क सिर्फ़ इतना हो गया है कि पहले उठने की ज़रा जल्दी होती थी, लेकिन अब ये है कि बच्चे खुद उसी टाइम पे उठ जाते हैं, बिना जगाए, बिना कुछ शोर किए बच्चे अपने टाइम पे आराम से उठ जाते हैं। और ये है कि एक बच्चा जब उठ जाए ना, फिर वो तो लाज़िम समझता है कि शोर करना है और दूसरे बच्चों को भी जगाना है, ताकि जो बच्चे बाकी भी हैं फटाफट उठ जाएँ और घर में धमाल मचा दें, ताकि जो बेचारी माँ सुकून से सो रही है, ये सोच रही है कि आज मैं थोड़ी लेट उठूँगी, मैंने कौन सा स्कूल भेजना है बच्चों को, नमाज़ पढ़ ली है, तो अब ज़रा सो जाते हैं। मगर ना जी, वो फिर बच्चा उठ जाता है और वो सबको जगा के ही सुकून लेता है। तो ये जो मेरी रूटीन थी मैंने आपको बता दी है। और उसके बाद क्या हो रहा है जनाब, आजकल के मेरे बच्चों को भी, सारे बच्चों की तरफ बड़ा शौक है कि हमें कहीं बाहर लेके जाए ना, हमने बस बाहर जाना है, कहीं कहीं भी ले जाएं, हॉलीडेज़ पे तो जाना ही जाना है। पहले प्लान था कि पाकिस्तान चलते हैं, चलो पाकिस्तान चक्कर लगा लेते हैं, लेकिन पाकिस्तान में इतनी जो गर्मी पड़ रही है ना, वहाँ पे मेरे बच्चे इतनी गर्मी में जाते हैं तो जाते वॉमिटिंग स्टार्ट कर देते हैं और बीमार रहते हैं। मेरा लास्ट जो ईयर है ना, उसका एक्सपीरियंस है। तो अब मैंने सोच लिया कि नहीं, गर्मियों में मैंने पाकिस्तान नहीं जाना। इंशाल्लाह इंशाल्लाह ज़रा विंटर आए, अच्छा मौसम हो, फिर मैं पाकिस्तान ज़रूर जाऊँगी। क्योंकि वहाँ पे जाके भी अगर बच्चों को डॉक्टर्स के पास ही लेके जाते रहे ना, तो फिर जाने का कोई सुकून नहीं होता, कोई मज़ा नहीं आता। जो सारा आपका एक प्लान होता है ना, एक ट्रिप होता है, वो सारा ख़राब हो जाता है। तो बस जनाब, कोशिश कर रहे हैं कि बच्चों को यहाँ ही ज़रा यूके में आरे लगा के रखें, कहीं आगे पीछे। तो हमारे घर में तो यही होता है, कहाँ जाना है आज हमने? रोज़ाना एक ही क्वेश्चन होता है, हम कहाँ जा रहे हैं? तो बस मैं सोच रही हूँ कि बच्चों को बस ज़रा ले जाऊँ आगे पीछे, ज़रा बच्चे जो है ना थोड़ा खुश हो जाएँ। बच्चों को खुश करना बड़ा ज़रूरी है। तो बस जनाब, बच्चों को खुश करने के लिए आज मैं लेके आई हूँ उनको मैनचेस्टर म्यूज़ियम में। तो जो लोग यहाँ पे रहते हैं उनको तो पता होगा, और जो बाहर से देख रहे हैं उनको बता देती हैं। ये बड़ा ही पुराना एक म्यूज़ियम है जो कि मैनचेस्टर में है। 1867 से ये बना हुआ है, और तब से अब तक लेके इसमें कोई इतनी पुरानी चीज़ें हैं ना, कोई हज़ारों साल से भी ज़्यादा पुरानी चीज़ें हैं जो यहाँ पे उन्होंने संभाल के रखी हुई है। मैं साथ साथ पढ़ रही थी तब। अब तो मैं खैर एक एक चीज़ साथ नहीं बता सकती, लेकिन बहुत ही पुराना जो है ना, कदीम ज़मानों से जो पुरानी चीज़ें हैं वो उन्होंने इतनी संभाल संभाल के रखी हुई हैं। तो बस बड़ा इंजॉय किया है बच्चों ने यहाँ पे। और मैं भी पहली दफ़ा देख रही थी। ऑनेस्टली मैं जब से यहाँ पे आई हूँ, मैं यहाँ पे नहीं आई थी, मैंने कई दफ़ा सोचा था लेकिन मैं नहीं आ सकी। तो बस आज मैं अपने बच्चों को यहाँ पे लेके आई हूँ। आप साथ साथ सब कुछ देखते रहें और कोशिश करें कि इस पे लुत्फ़अंदोज़ हों, जैसे मैंने यहाँ पे जाके एंजॉय किया। बिल्कुल वैसे ही जब हम अपने स्कूल लाइफ में जाते होते थे कहीं ट्रिप वगैरह पे, तो हम लोग वहाँ पे जाके इतना खुश होते थे, ऐसे ही बच्चे भी खुश हो रहे थे। लेकिन मैं घर में अपने ना सबसे छोटी थी, तो मुझे कम ही ट्रिप पे ले जाया जाता था। और मेरी बारी ऐसी थी कि मैं जब भी, जहाँ भी, जिस भी स्कूल में गई हूँ ना, मेरे जाते सारे रूल्स चेंज हो गए थे। पता नहीं आप लोगों के साथ ऐसा होता है कि नहीं होता, लेकिन मैं अभी उस स्कूल में गई हूँ तो रूल्स चेंज हो गए। मेरे घर में जब मेरी बड़ी सिस्टर जो थी ना, वो ट्रिप पे जाती होती थी ना, सारी रात वो सोती नहीं होती थी, इतना खुश रहती थी। और मैं भी बड़ी कोशिश करती थी कैसे मैं ना किसी तरीके से बस में बैठ जाऊँ, चोरी छुपे चली जाऊँ। लेकिन बहुत ही कम होता था कि मैं गई हूँ। मुझे लगता है कोई हार्डली 2 से या 3 दफ़ा जो एक स्कूल का ट्रिप होता है ना, हाई स्कूल का ट्रिप, उसके साथ मैं 2 या 3 दफ़ा गई हूँ, और वो भी बड़ा रो धो के चोरी छुपे गई हूँ। ये जो यहाँ पे दिखा रहे हैं ना, ये बड़ा एक यूनिक सा था। मैं इसकी पूरी हिस्ट्री पढ़ रही थी इस टाइगर की। इसकी जो माँ थी वो टाइगर थी और इसका जो बाप था वो लायन था। और इस म्यूज़ियम में जो मुझे सबसे अच्छी बात लगी थी, वो ये था कि मैं बच्चों के लिए टॉयलेट ढूँढ रही थी। टॉयलेट ढूँढते हुए मुझे यहाँ पे एक कॉर्नर नज़र आया, एक कमरा नज़र आया जो उन्होंने स्पेशली नमाज़ पढ़ने के लिए ना एक तरफ रखा हुआ था। ये देखें, ये वो जगह है, ये एक छोटा-सा रूम है जो उन्होंने नमाज़ियों के लिए बनाया हुआ था कि अगर किसी ने नमाज़ पढ़नी है तो यहाँ पे नमाज़ अदा कर सकते हैं। और इस वाली जगह को देख के मुझे इतना अच्छा लगा, इतनी खुशी हुई, इतना सुकून महसूस हुआ कि अगर किसी ने यहाँ पे नमाज़ पढ़नी है तो वो आराम से वज़ू
کا بھی بالکل نماز والے اس جگہ پہ اس ایریا پہ انہوں نے وضو والی جگہ سیپریٹ بنائی ہوئی تھی. جو ٹوائلٹ ہیں بچوں کے لیے لیڈیز یا جینٹس کے لیے وہ ایک طرف تھے, لیکن جو وضو کرنے والی جگہ تھی وہ اس والے ایریا کے ساتھ جہاں پہ آپ نماز پڑھتے ہیں اس کے ساتھ سیپریٹلی بنایا ہوا تھا, اور یہ مجھے دیکھ کے بہت اچھا لگا تھا. تو جناب بچوں کو خوش کرنا جو ہے نا وہ کوئی آسان کام نہیں ہے. بچوں کے ساتھ آپ کو خود بچہ بننا پڑتا ہے, اور بلیو می میں بچہ بن جاتی ہوں. بہت ساری ایسی نئی مائیں ہیں جن کے بچے میری طرح چھوٹے ہیں ابھی, یعنی کہ میری بچوں کی ایج والی ہیں, ان کے بھی بچے ہیں, تو وہ تو میری بات کو سمجھ سکتی ہیں نا. جن کے بچے ابھی چھوٹے ہیں, جن کی ایج ابھی آپ کہہ لیں کہ 10 سال سے کم ہے, وہ بچے اتنے سمجھدار نہیں ہوتے, اور ان ماؤں کے لیے بڑی مشکلات ہوتی ہیں. میں خود فیس کرتی ہوں. بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ آپ کا گھر گندا ہے, آپ کے کپڑے اتنے اچھے نہیں ہیں, آپ خود کو اتنی کیئر نہیں کر رہے, آپ خود پہ دھیان نہیں دے رہے. تو میں پتہ کیا کہتی ہوں, میں تو بس اپنا ایکسپیرینس بتا رہی ہوں. میں کہتی ہوں ایسے لوگوں کو چھوڑ دیں, آپ اپنے بچوں کو خوش رکھیں, اپنے بچوں کو دیکھیں. یہ جو بچوں کا بچپن ہے نا, یہ کبھی واپس نہیں آنا. یہ بہت پیارا ٹائم ہے, کبھی بھی واپس نہیں آتا. میری ابھی بیٹی جو بڑی ہے نا وہ جسٹ 6 سال کی ہے, تو دیکھیں ابھی وہ چھوٹی ہے. مجھے تو لگتا ہے ابھی وہ اپنے بچپن میں ہے, لیکن میں ابھی سے اس کا وہ ٹائم بہت مس کرتی ہوں. جب کہ میں کہتی تھی میری بیٹی چھوٹی سی ہوتی تھی, میرے بازو پہ سر رکھ کے سوتی ہوتی تھی میرے ساتھ. اب وہ ماشاءاللہ بڑی ہے تو وہ سیپریٹ سوتی ہے, لیکن میں ابھی سے اس کا وہ ٹائم مس کرتی ہوں. اور اسی طرح میں سوچتی ہوں جب یہ اور بڑے ہو جائیں گے تو سارے پیرنٹس ہم ان کے بچپن کو سوچتے ہیں, ہم ان کی باتوں کو یاد کرتے ہیں, تو کیوں نہ ہم اس ٹائم کو انجوائے کریں. اپنا یہ جو ٹائم ہے بچوں کے ساتھ ایسے گزاریں کہ بچے آپ کے راضی ہو جائیں, خوش ہو جائیں. بلیو می, میں کیئر نہیں کرتی ہوں کہ کوئی مجھے کہے گا کہ آپ کا گھر اتنا گندا ہے, آپ کی چیزیں الٹ پلٹ ہوئی پڑی ہیں, آپ کے صوفوں کے کشن نیچے گرے ہوئے ہیں, آپ نے گھر میں اچھے سے کلیننگ نہیں کی ہوئی, آپ باہر نکلے ہیں تو آپ نے پراپر ڈریسنگ نہیں کی ہوئی. میں یہ ساری باتیں بالکل نہیں سوچتی ہوں. میرے لیے سب سے زیادہ امپورٹنٹ جو ہے نا, میں کہتی ہوں میرے بچے ہیں. مجھے پتہ ہے کہ اگر میرے بچے خوش ہیں تو بس سب کچھ ٹھیک ہے. یہ گھر جو ہے نا وہ صاف ہو جائے گا, کشنز اپنی جگہ پہ پراپر رکھے جائیں گے, کوئی بات نہیں ہے. بڑا ٹائم پڑا ہے زندگی میں, اگر آپ کے بچے خوش ہیں, آپ کے بچوں کی تربیت اچھی ہو رہی ہے, آپ اپنا ایک پراپر ٹائم اپنے بچوں کو دے رہے ہیں, تو بلیو می اس سے زیادہ پروڈکٹیو جو ہے نا آپ کی لائف میں کوئی چیز اور ہے ہی نہیں ہے. یہ ٹائم آپ کے بچوں کا ہے, ان کے ساتھ سپینڈ کریں, ان کو بتائیں, اپنا ٹائم ان کو دیں. آج کے زمانے میں مجھے لگتا ہے پیسے کمانا یا بچوں پہ پیسے سرو کرنا ٹھیک ہے, ضروری ہے, لیکن وہ اتنا میٹر نہیں کرتا جتنا آپ کا اپنا ٹائم ہے. جو آپ اپنے بچے کو ٹائم دیتے ہیں, بچے کے ساتھ گزارتے ہیں نا, وہ سب سے زیادہ یونیک ہے. سب سے قیمتی چیز جو ہم اپنے بچوں کو دے رہے ہیں نا, وہ ہمارا اپنا ٹائم ہے, ہمارا پیار ہے, ہماری اٹینشن ہے. اس سے ہمارے بچے خوش ہوتے ہیں. تو جو نئی مائیں ہیں نا وہ پریشان نہ ہوں. کبھی کبھی میں بھی ہو جاتی تھی, سیریسلی میں رونے والی ہو جاتی تھی کہ میرے گھر میں سب کچھ ایسے پڑا ہے, میرا کچن گندا ہے, میری لانڈری ہونے والی ہے, آئرن نہیں کپڑے ہوئے. لیکن اب ٹائم کے ساتھ ساتھ نا میں نے سمجھ لیا ہے, میں کہتی ہوں نہیں, اگر تو بچے خوش ہیں, بچے آپ کے راضی ہیں, آپ اپنے بچوں کو ٹائم دیں, یہ چیزیں ہو جائیں گی. آہستہ آہستہ جیسے جیسے بچے بڑے ہوتے جاتے ہیں نا, زندگی چینج ہوتی جاتی ہے, بچے اپنے کام خود کرنے لگ جاتے ہیں. لیکن یہ جو ٹائم ہوتا ہے نا معصوم سا ایک بچوں کا ٹائم, جس میں بچے صرف یہ چاہتے ہیں ہماری ماں ہمارے ساتھ چھپن چھپائی کھیلے, ہماری ماں ہمارے ساتھ سوئنگس پہ جائے. میری بیٹی کہتی ہے میری ماں میرے ساتھ سائیکلنگ کرے. بلیو می, میں سب کچھ کرتی ہوں. مجھے لگتا ہے کہ بچوں کو بچوں کی طرح ٹریٹ کریں, بچوں کے ساتھ بچہ بن جائیں. جیسے کہتے ہیں نا کہ زہر کو زہر کاٹتا ہے, ایسے بچے جو ہے نا وہ معصوم ہیں. بچوں کے ساتھ معصوم بنیں, بچوں کے ساتھ پیار کریں, اور اپنا ٹائم ان کو دیں. لوگوں کی باتوں کی پرواہ نہ کریں, چھوڑ دیں لوگوں کو. آپ کے بچے ہیں, آپ کا ہسبینڈ ہے, آپ کا گھر ہے, آپ کو پتہ ہے آپ نے یہ سب کچھ کیسے ٹریٹ کرنا ہے. اگر آپ اور آپ کے میاں دونوں سیٹسفائیڈ ہیں کہ ہم ایک اچھا کام کریں, اپنی لائف کو لے کے ٹھیک سے چل رہے ہیں, تو یہ جو چھوٹے موٹے گھر کے کام ہیں, یہ جو باہر آ جانے کے لیے آپ کی پراپر ڈریسنگ ہے, یہ سارا کچھ اتنا میٹر نہیں کرتا. آپ کے بچے جو ہیں نا یہ زیادہ اہم ہے. تو پلیز نئی ماؤں کو میں یہی کہوں گی کہ پریشان نہ ہوں, اپنا ٹائم اپنے بچوں کے ساتھ خوشی خوشی سپینڈ کریں. باقی صفائیاں, گھر کے کام وہ ساتھ ساتھ چل رہے ہیں, ختم نہیں ہوئے, لیکن سر پہ سوار نہ کریں ان ساری چیزوں کو. آئی ہوپ کہ آپ کو میری بات کی سمجھ آ گئی ہوگی. اس کے ساتھ بھی مجھے دیجیے اجازت, انشاءاللہ آپ کے ساتھ پھر ملوں گی. تو جی ہاں جی, ہم نے آج اتنا انجوائے کیا, میں نے اپنے بچوں کے ساتھ بہت اچھا ٹائم سپینڈ کیا. آئی ہوپ کہ آپ بھی اپنے بچوں کے ساتھ اچھے سے ٹائم سپینڈ کریں گے اور انہیں خوش رکھیں گے. پھر ملیں گے, اللہ حافظ.